अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त एक जानिब तो इमरान खान है, वहीं दूसरी जानिब पाकिस्तान की सियासत का कोई भी प्लेयर आप उठा के देख लें, अवाम उसे रिजेक्ट कर रही है। और बकौल शेर अफजल मरवत, अगर शेर अफजल मरवत की वो मशहूर ज़माना टर्म हम इस्तेमाल करें तो हर वो प्रोग्राम जो कोई भी सियासी जमात, कोई भी पॉलिटिकल स्टेक होल्डर कर रहा है जिसका हिस्सा इमरान खान या पीटीआई नहीं है, वो प्रोग्राम तो बढ़ गया। तो इस वक्त पिशावर में फजलुर रहमान के साथ क्या हुआ है, अवाम ने क्या किया है, एक्सक्लूसिव डिटेल सामने आ चुकी हैं जो आपके सामने रखनी है। फिर इसके साथ साथ तहरीक इंसाफ पर पाबंदी आयद की जाएगी या नहीं, इस हवाले से यूं लग रहा है कि निगरान वजीर आजम ने तो हथियार डाल दिए हैं, लेकिन मामला अब इतना सादा नहीं है क्योंकि पीपल्स पार्टी और नून लीग में फड्डा पड़ चुका है और एक बहुत बड़ी गेम की जा रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर के साथ एक साइकोलॉजिकल वारदात डाली जा रही है और इस बारीक वारदात को भी आपने समझना है। इस वक्त मौलाना फजलुर रहमान इतनी स्टेटमेंट्स क्यों दे रहे हैं, आसिफ जरदारी इतनी स्टेटमेंट्स क्यों दे रहे हैं, पीटीआई और इमरान खान की मोहब्बत क्यों अचानक जाग रही है, पीटीआई से लेवल प्लेइंग फील्ड छीनने वालों को आज पीटीआई के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड याद क्यों आ रही है। इसमें एक बहुत बड़ी गेम और एक बहुत बड़ा माइंडसेट कार फरमा है। और जरदारी साहब भी अब मैदान में आ गए हैं और वो कहते हैं कि अब मैं देखता हूं कि नवाज शरीफ कैसे वजीर आजम बनता है, यानी जरदारी साहब ने भी कमर कस ली है। नाजरीन कराम, एक जानिब तो पाक फौज के सरबराह जनरल आसिम मुनीर अजरबैजान पहुंचे हैं सरकारी दौरे पर और उनका एयरपोर्ट पर पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। आईएसपीआर के मुताबिक जनरल आसिम मुनीर जमहूरिया अजरबैजान के सरकारी दौरे पर हैं। दौरे का मकसद दोनों बिरादर ममालिक के दरमियान फौजी और दिफाई ताउन बढ़ाना है। आईएसपीआर के मुताबिक आर्मी चीफ की जमहूरिया अजरबैजान के सदर इल्हाम अलियूफ, वजीर दिफा, पहले नायब वजीर और चीफ ऑफ जनरल स्टाफ से मुलाकातें हुई। इस मौके पर सदर अजरबैजान का कहना था कि पाकिस्तान और अजरबैजान के दरमियान दोस्ताना और बिरादराना ताल्लुकात हैं। मुख्तलिफ शोबों और फौजी ताउन में ताल्लुकात कामयाबी से फरोग पा रहे हैं। दोनों ममालिक के दरमियान दिफाई सनत में कामयाब ताउन जारी है। अजरबैजान पाकिस्तान का एक बड़ा बेहतरीन दोस्त है और आप अंदाजा नहीं कर सकते, आप दुनिया के किसी भी मुल्क में चले जाएं, मोहब्बत आपको शायद बतौर पाकिस्तानी मिल जाए, लेकिन मोहब्बत के साथ अगर किसी मुल्क में आपको अकीदत भी मिलेगी तो वो सिर्फ और सिर्फ अजरबैजान है। इतनी मोहब्बत करते हैं वो पाकिस्तान से कि आप अंदाजा भी नहीं कर सकते। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा और साबिक वजीर अली अमीन गंडापुर के प्रिंसिपल सेक्रेटरी लतीफ न्याजी ने भी पीटीआई छोड़ने का ऐलान कर दिया है और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है डीआई खान में, और उन्होंने अली अमीन गंडापुर से ऐलान ला ताल्लुक की और 9 मई के वाकयात की भरपूर मजम्मत की है। उन्होंने कहा कि अली अमीन गंडापुर की कोई बेनामी जायदादें मेरे नाम पर नहीं है, हम इदारों के साथ खड़े हैं और उनसे हर मुमकिन ताउन करेंगे। मेरा पूरा खानदान पाकिस्तान और रियासती इदारों के साथ खड़ा है, मैं पाकिस्तानी शहरी हूँ। और उन्होंने कहा कि मैं दोस्तों के मशवरे के बाद किसी और पार्टी के अंदर शामिल होऊंगा। 9 मई के बाद मेरा अली अमीन गंडापुर से कोई ताल्लुक नहीं है, राब्ता नहीं है। और उन्होंने ये बड़ी अहम स्टेटमेंट दी है जो मानाखेज है। दूसरी जानिब निगरान वजीर आजम ने एक स्टेटमेंट जारी की है और निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ का कहना है कि पीटीआई पर इलेक्शन कमीशन में कोई पाबंदी नहीं लगाई, तो हम कौन होते हैं जो तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाएं, तो आप कौन होते हैं। तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक राइट टू असेंबली, एक जगह पर इकट्ठा होने से क्यों रोक रहे हैं। मैं प्रोटेस्ट की बात नहीं कर रहा, राइट टू प्रोटेस्ट वैसे कॉन्स्टिट्यूशन में वाजे है, लेकिन राइट टू असेंबल एट वन प्लेस वो भी एक पॉलिटिकल पार्टी को नहीं दिया जा रहा। एक पार्टी के लिए जलसे में सहूलतकारियां हो रही हैं, दूसरे को इजाजत देकर क्रैकडाउन हो रहा है, सब ये आपके सामने है। अब इन्होंने लाहौर में गुफ्तगू करते हुए कहा कि मजहबी सियाहत के फरोग के लिए इकदामात की जरूरत है और गैर कानूनी मुकीम लोगों की डेडलाइन के हवाले से इन्होंने कहा कि रजिस्टर्ड अफगान महाजरीन को वापस नहीं भेजा जा रहा, गैर कानूनी मुकीम तारकीन वतन को वापस अपने मुल्क भेजा जाएगा, किसी भी दूसरे मुल्क का शहरी वीजा लेकर आ सकता है। फिर इंतखाबात के हवाले से इन्होंने कहा कि वोट डालने के लिए जितने आप बेचैन हैं उतना मैं भी बेचैन हूँ। वेल वी डाउट दैट, लेकिन चलें। फिर कहते हैं कि हम भी चाहते हैं कि मुल्क में एक मुस्तकिल हुकूमत आए, इंतखाबात की तारीख इलेक्शन कमीशन देगा,
حلقہ بندیوں کے حوالے سے الیکشن کمیشن کا مخصوص طریقہ کار ہے. عام انتخابات کے لیے الیکشن کمیشن کو ہر قسم کی معاونت کریں گے. اور انہوں نے کہا کہ تاریخ الیکشن کمیشن نے دینی ہے, ہم نے صرف معاونت کرنی ہے. ہم تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی بتائیں کب کروا رہے ہیں آپ الیکشن. تو انہوں نے کچھ اور باتیں بھی کی. پی ٹی آئی سے متعلق سوال کے اوپر انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی پر الیکشن کمیشن نے کوئی پابندی نہیں لگائی, تو ہم کون ہوتے ہیں ہم پی ٹی آئی پر پابندی لگائیں. نگران حکومت کوئی غیر قانونی اور غیر آئینی کام نہیں کرے گی. تحریک انصاف کو الیکشن لڑنے کی اجازت ہوگی. وہ نگران وزیر اعظم نے یہ بات کر تو دی ہے, لیکن اس بات میں کتنی سچائی ہے یا نگران وزیر اعظم کے ہاتھ میں کتنا کچھ ہے یہ ہم سب کو پتا ہے. دوسری جانب اب جو صورتحال اس وقت بن چکی ہے, آصف زرداری میدان میں آئے ہیں. ایک جانب تو پیپلز پارٹی لگاتار یہ سٹیٹمنٹس دے رہی ہے, بلکہ پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہیں فاروق نائک, انہوں نے الیکشن کمیشن سے ایک مرتبہ پھر عام انتخابات کی فوری تاریخ دینے کا مطالبہ کیا. اور جب ان سے سوال ہوا کہ ملک میں عام انتخابات جنوری کے آخر میں ہوتے ہوئے آپ کو دکھائی دے رہے ہیں, تو انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ میں آج یہ کیس لگا ہوا ہے, میں نے اپنا وکالت نامہ جمع کروا دیا ہے. پاکستان تحریک انصاف بھی سپریم کورٹ میں 90 دن میں انتخابات کے حوالے سے اپنی نئی درخواست جمع کروا چکی ہے. دیکھتے ہیں سپریم کورٹ میں اس معاملے پر کیا فیصلہ آتا ہے. آج اس پر سماعت ہو رہی ہے, لیکن پی ٹی آئی کے ساتھ پیپلز پارٹی کم از کم اس معاملے پر ڈٹی ہوئی ہے. لیول پلینگ فیلڈ کے اندر بھی پیپلز پارٹی میدان میں آ چکی ہے, اور جے یو آئی بھی یہی باتیں کر رہی ہے. اب یوسف رضا گیلانی کے صاحبزادے نے بھی یہ بات کی ہے. اگرچہ اس وقت استحکام پاکستان پارٹی بھی ڈیوائیڈڈ ہے, اس کے اندر بھی دو گروپس ہیں, ترین صاحب اور علیم خان کے درمیان بھی اختلافات ہیں. اور آبویسلی ایک گروپ ہے پارٹی کے اندر جو کہتا ہے کہ نواز شریف کے ساتھ الحاق کرنا ہے, دوسرا کہتا ہے نہیں کرنا. اس معاملے پر بھی ان کا پھڈا پڑا ہوا ہے, یہ میں آپ کو بتا سکتا ہوں. اور اس وقت بہت سے رہنما یہ کہہ چکے ہیں جو پی ٹی آئی سے سلپ ہو کے آئی پی پی میں گئے ہیں کہ اگر نواز شریف سے الحاق ہوا تو ہم یہ پارٹی چھوڑ دیں گے. اگرچہ ان کا مستقبل ان کے پارٹی کے رہنماؤں کے ہاتھ میں نہیں ہے, انہیں جب اوپر سے حکم ہوا اور جس پلڑے میں ان کا وزن ڈال دیا گیا انہیں جانا پڑے گا. اب پیپلز پارٹی کا ایک برانڈ نیو نیریٹو آیا ہے, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کا جو ووٹر ہے, اگر پی ٹی آئی کو اجازت نہ ملی الیکشن لڑنے کی تو پی ٹی آئی کا ووٹر ہمارے پاس آئے گا. پی ٹی آئی پیپلز پارٹی اس کی چوائس بن جائے گی. اب یہ نقطہ ہے جسے آپ نے سمجھنا ہے. فضل الرحمان بھی اس لیے بڑے انقلابی بن رہے ہیں, پیپلز پارٹی بھی اس لیے انقلابی بن رہی ہے. اس میں قطعاً پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان کی کوئی محبت نہیں ہے, یا کوئی جمہوریت کے لیے یا ملک کے اندر آئین کی پاسداری کے لیے یا لیول پلینگ فیلڈ ان دا ریئل سینس کا درد نہیں ہے. اگر انہیں لیول پلینگ فیلڈ مل جاتی اور پی ٹی آئی کے ساتھ یہی وکٹمائزیشن چل رہی ہوتی, انہیں کبھی لیول پلینگ فیلڈ یاد نہ آتی. اس لیے تو پاکستان کی سیاست کا بیڑا غرق ہوا ہے کہ کوئی بھی سیاستدان یہ نہیں کہتا کہ اداروں کی سیاست میں مداخلت غلط ہے. وہ کہتا ہے کہ اداروں کی وہ مداخلت غلط ہے جو میرے خلاف ہے. ادارے مداخلت کریں لیکن میرے حق میں مداخلت کریں. ایوری پولیٹیشین سب کا یہی مطالبہ ہوتا ہے. اب ایک تو ان کا نیریٹو یہ ہے, ایک ان کی سیاست یہ بھی ہے کہ میاں صاحب سٹرونگ حکومت نہ بنا سکیں. مولانا بھی یہی چاہتے ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے ساتھ پنجاب میں نواز شریف کا پھڈا چلے تاکہ نواز شریف گورنمنٹ تو بنائیں لیکن وہ کمزور ہو, ہمارے مرہون منت ہو, ہم کوئی بینیفٹ لے سکیں. پیپلز پارٹی سب کے اندر اپرچونٹی دیکھ رہی ہے. ایک تو قبولیت کا شرف جو ان کے پاس جنرل باجوہ کے دور میں تھا وہ ان سے چلا گیا. پھر مقبولیت ویسے کوئی نہیں ہے, قبولیت بھی کوئی نہیں ہے. نون لیگ کے پاس چلیں قبولیت ہے, مقبولیت نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف کے پاس مقبولیت کا انبار ہے, قبولیت کا مسئلہ ہے. تو پیپلز پارٹی کے پاس دونوں چیزیں نہیں ہیں. پیپلز پارٹی چاہ رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی مقبولیت کا کچھ بچا کھچا بھی ہمیں مل جائے تو ہمارا تو بیڑا پار ہو جائے گا, ہمارے لیے تو وہی کافی ہوگا. عمران خان کی مقبولیت کا 5% بھی پی ٹی آئی کا ووٹر مل جائے تو کیا بات ہے, اور وہ اس کے لیے کوشش کر رہے ہیں. اب زرداری صاحب میدان عمل میں آ چکے ہیں. زرداری صاحب نے سٹیٹمنٹ دی ہے کہ میں نواز شریف کو وزیر اعظم نہیں بننے دوں گا اور اگلا وزیر اعظم پیپلز پارٹی کا ہوگا. بلاول کا نام نہیں لیا, لیکن زرداری صاحب نے طبل جنگ نواز شریف کے خلاف بجا دیا ہے. دوسری جانب مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے بھی پشاور سے ایک بڑی اہم ترین اور بڑی دلچسپ ڈیولپمنٹ ہے. پشاور میں کوئی پروگرام چل رہا تھا مولانا کا, اور اس پروگرام کے اندر لوگوں نے کم تعداد میں پارٹیسپیشن کر کے بھی ایک بڑا کلیئر میسج دیا. آپ بلکہ یہ ویڈیو ذرا ملاحظہ کریں.
अगरचे मौलाना फजल रहमान इमरान खान को यहूदी एजेंट कह रहे हैं और स्टेज पर नारे भी लगवा रहे हैं कि यहूदियों के जो यार हैं गद्दार हैं गद्दार हैं, लेकिन लोग साइड पर खड़े होकर मौलाना के लिए जो अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं, मैं वो अल्फाज इस्तेमाल नहीं करूंगा, खान साहब भी करते हैं, बाजवा साहब ने उन्हें मना भी किया था, लेकिन इसके साथ इमरान खान जिंदाबाद के नारे लोग एक रिलीजियस क्राउड के अंदर लगा रहे हैं। तो आप यहीं से अंदाजा लगा लें कि लोग अभी भी किसके साथ हैं, कौन उन्हें लीड कर सकता है और ये मामला क्या है। अवाम बहुत ज्यादा समझदार है और वो जानती है कि इस वक्त पाकिस्तान में हकीकी लीडर कौन है। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर कीजिएगा।